12 अगस्त के बाद यहाँ का सबसे ताकतवर जो ऑफिसर होगा वो चेयरमैन नैब होगा और जिसको चाहे उठा कर 30 दिनों के लिए अंदर डाल दे सारे आ जाएंगे। तो फिर इलेक्शन वही करवाएंगे। फिर नहीं समझी आप बात को? वो थर्ड पार्टी नहीं ओ भाई खुदा के लिए मेरे मुंह में ना डालो। खुदा के लिए सर, मैं इतना बच्चा नहीं हूँ। चेयरमैन नैब यानी चेयरमैन नैब जो है बहुत ताकतवर हो जाएंगे। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ भाई। उसके बाद आपने जो सेंटेंस बोला, नहीं लोगों की किस्मतों के फैसले कर सकते हैं इंतहाबी मुहिम के हवाले से भाई। इससे ज्यादा मैं नहीं कह रहा। चले अब ये देखते हैं। अब चले सर, कोई नहीं, आपकी नौकरी बची रहेगी, आप टेंशन ना लें। अल्हम्दुलिल्लाह, नौकरी आपकी नहीं जाती कि आप कह दे कुछ भी नहीं नौकरी होगा। और टोकरी बरकरार रहे अल्हम्दुलिल्लाह। नौकरी और टोकरी आपकी दोनों बरकरार रहेंगी। शुक्रिया। याद है मैंने आपको कल क्यों घबरा रहे, किस बात नए अमेंडमेंट्स की मैंने बात की, तो मैंने उस हवाले से कुछ अर्ज की थी। मैं अगर प्रोड्यूसर साहब मुनासिब समझें, उनके पास वो क्लिप है तो वो प्ले करते तो फिर मैं अर्ज कर दूंगा। यार जो घड़ा आप इस वक्त उसके लिए खोद रहे हैं, आप लिख रहे हैं पुरानी विक्टिमाइजेशन हो गई। जो पहले वो इल्जाम लगाया करते थे कि पीटीआई की हुकूमत कर रही है, अब पीटीआई नहीं है। लेकिन बाबू ये समझने की कोशिश करो ना, अपनी तरफ से घड़ा तुम खोद रहे हो अलकादर यूनिवर्सिटी वालों के। और ये खुद भी तो हो सकता है फिर बाद में। नहीं, इसलिए कि इसका इत्तलाक, ये जो अमेंडमेंट है वो कब से होगा? 1999 से। तो ये 12 अगस्त को घर चले जाएं तो आपको पता है आजकल एक और बात का टीवी स्क्रीनों पे बहुत फैशनेबल है, लेवल प्लेइंग फील्ड रूल्स। तो अगर ये यूनिवर्सिटी वालों में से एक दो को पकड़ के तो फर्ज करो कि किसी पीपल्स पार्टी वाले को, मुस्लिम लीग वाले को, मैं तो सिर्फ एक दीवार पे लिखी हुई बात कर रहा हूँ। आप याद रखिएगा मेरी बात, आज के प्रोग्राम को रिकॉर्ड में रखिएगा कि ये इस्तेमाल तो अच्छा देखिए। और ये सारी पावर पता है किसको ग्रांट कर दी गई है? चेयरमैन नैब को। नसब वाकई इतना बड़ा गड़ा है जो सजा ने अपने लिए खोद लिया और अब इसमें अब आपको नो वे आउट लग रहा है? एब्सोल्युटली। मैं यानी हो सकता, और मेरी अल्लाह ताला से दाद फरियाद है इंतहाई दयानतदारी से कि मैं गलत साबित हूं। देखें, मैंने आपको कल भी एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी। ये जो मौजूदा हुकूमत है 12 अगस्त को रात 12 बजे खत्म, खुदा हाफिज। उसके बाद आनी है केयर टेकर गवर्नमेंट। अब केयर टेकर गवर्नमेंट जो है उसके पास इस तरह के अख्तियारात नहीं होते टेक्निकली। अब पता नहीं क्या, अब हमारे यहाँ कुछ भी हो सकता है। अब कौन सी जो हालात हो गए तो लेकिन चेयरमैन नैब जो हैं वो सबसे ज्यादा ताकतवर हो जाएंगे, क्योंकि एहतसाब ब्यूरो तो उन दिनों छुट्टी पे तो नहीं चला जाएगा ना। आपने चेयरमैन नैब को ये अख्तियार दे दिया कि जी आप किसी भी शख्स को, अगर आपके पास हो कि वो इंक्वायरी में ताउन नहीं कर रहा और आपके पास सबूत हैं और वगैरह वगैरह, आप उसको पकड़ के 30 दिन के लिए जो है वो जिस्मानी रिमांड पे भेज सकते हैं और आप उसकी कोई जमानत लेने वाला नहीं। आपने देखिए चेयरमैन नैब, उसके बाद साथ में ये आ गया कि जी वादा माफ गवा, वो कहेगा कि जी हाँ जी मैंने इन वजूहात की बिना पर ये तोहफा देकर, पैसे देकर और फेवर के जरिए मैंने ये काम करवाया। फाइन, तो उसको कोई सजा नहीं होगी। अब आप उसको देखें तो नजर बजायर ये सारे का सारा जो है वो, जैसे मैं कल कह रहा था कि ये डिजाइन ऐसे किया गया है, इट इज पर्सन स्पेसिफिक अमेंडमेंट्स हैं कि हमारे जमान पाक के बेचारे क्रिकेट से सियासत में आए साहब को जो है वो घेरा जाए। बड़ी खुशी, तालियां, जैसे भुट्टो साहब को घेरना था। हाँ, मार्च 77 के बाद कंपेयर कर रहे हैं वैसे इमरान खान। नहीं, मैं हरगिज नहीं कर रहा। मैं नहीं समझता कि अभी ये वहां पहुंचे हैं। वो तो बेचारे 51 ईयर की उम्र में लटका दिए गए थे। मत करें ना ऐसे, मतलब मैं इस तरह नहीं होता। ठीक है। एनीवे, इनकी अपनी खूबियां और खामियां हैं, लेकिन ये कि यानी कि वो कैलिबर वो वाला नहीं है, वो उस बार पे नहीं आते। बहरहाल ये बात फिर से ही कभी। अब मेरा तो माथा कल से जो है, मेरे खोपड़ी घूमी चली जा रही थी। मैंने वही जो कल जो आपके सामने मैं ये ऑर्डिनेंस की लेकर मैं इसको बार बार पढ़ता रहूं। मैंने कहा यार ये कैसे हो सकता है? जो बात मुझे समझ में आ रही है, ये शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब और बाकी एक्सेट्रा, ये लोग 1950 से सियासत में हैं भाई। हुकूमतें बनती बिगड़ती देखी हैं, हुकूमत भी रहे हैं और इक़्तिदार के दूसरी तरफ मुसीबतों और जिल्लतों से भी गुजरे हैं। तो ये लोग नहीं देख पाए होंगे।
پھر اس قسم کا اتفاق ordinance سے بنانے کی کیا شاہد ضرورت پیش آئی؟ خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ کل ہمارے بھائی میرے دوست اپنا وہ کاشف عباسی کے پروگرام میں تھے. اس میں ان سے جب پوچھا تو وہ آپ کو پتا ہے شاہد خاقان عباسی اپنا وہ چھکا لگا دیتے ہیں. انہوں نے کہا مجھے تو خوف یہ ہے کہ اس کا بالآخر اطلاق ہم پر نہ ہو. میں یہی کہہ رہی یعنی یہ تھی شاہد صاحب نے کہا, یہ میں نے نہیں کہا. پاکستان مسلم لیگ کے فارمر پرائم منسٹر ٹی وی انٹرویو دیتے ہوئے کہتے ہیں کس نے بنوا لیا ان سے یہ میں آرڈیننس کروا خود دیا حیران کس نے؟ ہوں. میں نے ادھر ادھر لوگوں سے پوچھا سمجھ نہیں آئی. البتہ ایک میں نے بڑا دوبارہ غور کرتے کرتے میں نے کہا یار کوئی نہ کوئی جھانسا تو دیا ہوگا, کوئی کہیں نہ کہیں ٹریپ کیا ہوگا. کچھ تو ہوگا بات. وہ ٹریپ یہ کیا گیا ہے کہ نواز شریف صاحب بضد ہیں کہ یہ مانا جائے, یہ تسلیم کیا جائے یا کسی طرح دنیا کو یہ باور کروایا جائے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی تھی. اور یہ کیسے جو ہوگا اس ان کو- آرڈیننس کے ذریعے؟ ارے سنیں نا, اسی میں ایک سیکشن 36 بھی ہے اس جو قانون میں. اب جو ترامیم ہوئی نا, تو میرا تو کل سارا فوکس وہ ترامیم پہ رہا نا. بالکل. اس میں ایک پروویزو دفعہ 36 سے پہلے لگا دیا گیا ہے. اس اور وہ میں کیا ہے؟ یہ کہا گیا ہے, وہ ہے تو انگریزی میں لیکن میں اردو میں بتا دیتا ہوں کہ فرض کریں کہ اگر کوئی شخص جو نیب کے ہاتھوں سزا پائے اور اس کو رہا کرتے ہوئے عدالت اگر یہ کلمات کہے کہ ان کے خلاف گواہی جو ہے وہ ایجاد کی گئی تھی, جعلی تھی, من گھڑت تھی, بے بنیاد تھی, تو اس شخص کو جس نے یہ یعنی کہ سزا والی گواہی یا وہ واردات کی, اس کو 3 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے. جعلی اگر ہوا تو ہاں. اب اس میں تھوڑا سا ہے کہ آپ کو یاد ہے کہ ان کے خلاف ایک مین جو کیس تھا وہ ایون فیلڈ کے وہ جو اپارٹمنٹس ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ نے رہا کیا کس کو, مریم بی بی کو اور کیپٹن صاحب سے. لیکن وہ اس میں کوئی ایکیوز نہ بائی دا وے نواز شریف صاحب. تو اس میں عدالت نے یہ کہا ہوا ہے کہ ہمیں اس بات کے کوئی شواہد نہیں ملے کہ یہ جو اپارٹمنٹس ہیں یہ نواز شریف صاحب نے اپنی بیٹی کے لیے, اپنی بیٹی کے نام پر کرپٹ اور انلیگل پریکٹسز, یہ کورٹ کا فیصلہ ہے. بات نہیں سمجھی آپ؟ مجھے یہ جھانسا دیا گیا ہوگا کہ سر آپ یہ ذرا ہمیں ذرا چیئرمین نیب کو ذرا تکڑا تو کریں, تو پھر اس کا بدلہ وہاں لیا جائے گا. تو آپ آئیں جنہوں نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے. ہاں مجھے میں ان سے زیادتی تو ویسے نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوئی ہے, کل حامد خان صاحب نے ارے بھی کہا ہے, بھائی, لیکن میں اس پہ بریک کے بعد آپ کے ساتھ آتی میں ہوں. آپ سے پھر وہی, خیر ابھی آپ میری بات جو ہے میرا خیال ہے میں جو بات کر رہا ہوں بہت سارے لوگ بھی کہیں گے کہ میں ضرورت سے زیادہ ڈرا ہوا ہوں, لیکن میں ڈر پھر بھی وہ لگ کہہ رہے رہا ہوں گھبرائے ہوئے لگ رہے ہیں ویسے آپ کافی زیادہ. میں کل سے اس کے بارے میں پریشان ہوں. یہ کر کیا رہے ہیں کہ 12 اگست کے بعد یہاں کا سب سے طاقتور جو آفسر ہوگا وہ چیئرمین نیب ہوگا, اور جس کو چاہے اٹھا کر 30 دنوں کے لیے اندر ڈال دیں, سارے آ جائیں تو گے. پھر الیکشن وہی کروائیں گے. پھر نہیں سمجھی آپ بات کو؟ وہ تھرڈ پارٹی. نہیں او بھائی, خدا کے لیے میرے منہ میں نہ ڈالو, خدا کے لیے سر, میں نہیں ڈال رہی, اتنا آپ بچہ پھر نہیں کون؟ ہوں. چیئرمین چیئرمین نیب نیب یعنی چیئرمین نیب جو ہے بہت طاقتور ہو جائیں گے, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں بھائی. اس کے بعد آپ نے جو سینٹینس بولا, نہیں لوگوں کی قسمتوں کے فیصلے کر سکتے ہیں انتخابی مہم کے حوالے سے بھائی, اس سے زیادہ میں نہیں کہہ رہا. چلے اب یہ دیکھتے ہیں. اب چلیں سر, کوئی نہیں, آپ کی نوکری بچی رہے گی, آپ ٹینشن نہ لیں. الحمدللہ, نوکری آپ کی نہیں جاتی, کہ آپ کہہ دیں کچھ بھی نہیں نوکری ہوگا. اور ٹوکری برقرار رہے. الحمدللہ, نوکری اور ٹوکری آپ کی دونوں الحمدللہ. برقرار رہیں گی. شکریہ.